मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कौम परस्ती फैलती किन चीज़ों से है? पहली बात, जब आप अपनी कौम की तारीफ़ें दूसरों कौमों के सामने करोगे ना, इससे सामने वाले के दिल में असबियत पैदा होती, वो फिर अपनी कौम के दिफा पे आ जाता है। हमेशा वो तारीफ अच्छी होती है दूसरी कौम का आदमी आपकी तारीफ करे। मुहाजिर कहे पठान ऐसे होते हैं, पठान कहे मुहाजिर ऐसे होते हैं, पंजाबी कहे मुहाजिर ऐसे होते हैं, सिंधी कहे पंजाबी ऐसे, जो जो खूबियां हैं एक दूसरे की, वो क्या की जाएं? हाईलाइट की जाएं। हमेशा हम लोग ये कर रहे होते हैं, अपनी बुराइयों पे पर्दा डाल रहे होते हैं और दूसरी कौम की बुराइयों को बोलो उछाल रहे होते हैं। हर कौम में यकीनन कुछ अच्छाइयाँ होती हैं जो दूसरी कौम में नहीं है, ये होता है, ये ग्राउंड रियलिटी है, इसका कोई भी इनकार नहीं कर सकता। लेकिन आपको जिस कौम में कोई बड़ी अच्छाई नजर आएगी ना, उसी में मिन हैसिल कौम कोई बड़ी बुराई भी होगी जो दूसरी कौम में नहीं होगी, जो दूसरी कौम में नहीं होगी। लेकिन हम क्या कर रहे होते हैं, अपनी अच्छाइयाँ देख रहे होते हैं। अब मैं मिसालें दूंगा ना तो इससे कौम परस्ती फैलेगी और कुछ नहीं होगा। मैं मिसालें स्किप कर रहा हूं। मैं हर कौम में कुछ अच्छाइयाँ हैं, लेकिन कुछ क्या हैं? अब तो हर कौम में कुछ अच्छाइयाँ हैं, कुछ बुराइयाँ हैं, तो कभी भी कौम परस्ती को प्रोमोट मत करो। आजकल बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे आ रहा है ये, मैं फलाऊं, मैं फलाऊं, मैं फलाऊं, मैं फलाऊं। तो बोले तू है तो हमें क्यों बता रहा है? तेरा अमल अगर अच्छा है तो तू जन्नती है, चाहे जिस कौम का भी हो। तेरा अमल अगर बुरा है तो तू जहन्नमी है, चाहे जिस कौम का भी हो। तो सिर्फ एक ही नारा है मेरे भाई, वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। इसके अलावा अल्लाह कुछ मानता ही नहीं है। देखो मुझे एक बात बताओ, आपके, मैं कहने वाला था 16 बच्चे हैं, लेकिन नहीं है। आपके अगर 4 बच्चे हैं, मिसाल तो वो दी जाएगी ना मार्केट में चल रही है। अब हमारी मार्केट में चूंकि कुछ और चल रहा है तो इसलिए हम वो वाली मिसालें देने पे आ जाते हैं। आपके 4 बच्चे हैं, एक उनमें इंतहाई दर्जे का सफ़ेद, एक इंतहाई ब्लैक जो अंधेरे में नज़र ही नहीं आता, एक उसमें कुछ और थोड़ी सी ज़बान उसकी थोड़ी सी क्या है, वो उर्दू बोलता है लेकिन अलग स्टाइल में, चौथा किसी और स्टाइल में, एक का कद छोटा है एक का लंबा है। अब्बा की नज़र में इन चारों में फ़र्क होगा? है भाई? अब्बा इन चारों को एक नज़र से देखेगा कि नहीं देखेगा? अब्बा कभी फ़र्क नहीं करेगा। तो याद रखो, हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल खल्क़ु अयालुल्लाह, ये सारी मखलूक अल्लाह का ख़ानदान है। गोया कि अल्लाह की औलाद नहीं होती, लेकिन ऐसे जैसे औलाद। अल्लाह किसी को औलाद नहीं बनाता, ना है कोई औलाद, लेकिन अल्लाह कफालत तो करता है ना। तो अल्लाह सबको एक नज़र से देखता है। ये देखता ही नहीं है कि कौन काला है, कौन गोरा है, कौन पठान है, कौन पंजाबी है, कौन मुहाजिर है, कौन सिंधी है, कौन सराइकी है। अल्लाह इस नज़र से इंसानों को देखता है ही नहीं। अल्लाह कहते हैं जो पठान है वो भी मेरा है, जो सिंधी है वो भी मेरा है, जो सराइकी है वो भी मेरा है, जो मुहाजिर है वो भी किसका है? वो भी मेरा है। तो सारे जब मेरे हैं तो मैं किससे खुश होता हूं? इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, जो मुझसे डर के जिंदगी गुजारेगा वो मेरी नजर में सबसे ज्यादा इज्जतदार। जो मेरी मान के नहीं चलेगा, जाए जिस कौम का हो जहन्नम में, मुझे इससे कोई गरज नहीं है। अल्लाह को अगर अरबियों से अलग से मोहब्बत होती तो अबू जहल को अल्लाह जहन्नम में भेजता और सलमान फारसी और बिलाल हबशी को जन्नत में भेजता अल्लाह ताला? बोलो ना क्या हो गया भाई? बिलाल हबशी जो थे अरबी थे। कीनिया की जो जमात आई है ना, इनको देख लो। हजरत बिलाल हबशी तो अफ्रीका से थे, कीनिया से थे, हबशा से थे, एथोपिया, यहां से थे। लेकिन नबी ने क्या फरमाया? मेराज की रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल के कदमों की आहट कहां सुनी है? जन्नत में सुनी है। इतना बड़ा मकाम क्यों? कुर्बानी बहुत बड़ी थी। अगर बिलाल हबशी जब मक्का में थे, उन्होंने ये सुना पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, कह दो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तुम कामयाब हो जाओगे। हजरत अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम परस्ती का नारा लगाते कि ऐ लोगो, मैं अरबों को दुनिया का इमाम बनाने आया हूं, ऐ लोगो इस तौहीद के कलमे पे आ जाओ, बुत परस्ती छोड़ दो, इससे अरब पूरी दुनिया पे राज करेंगे, इससे अरबों को बड़ा फायदा होगा, तो बिलाल हबशी आते? बोलो ना। वो कहते भाई मेरा अरबी से क्या ताल्लुक, मैं तो गुलाम हूं, यहाँ पे हबशा से पकड़ के लाए थे मुझे,
نہ میرا رنگ ان سے میچ کرتا ہے، نہ میری زبان ان جیسی، میں اس نعرے کو قبول. وہ کہتے بھائی یہ تو عربوں کی ایک تحریک چل رہی ہے، کبھی بھی نہیں آتے. لیکن وہ ایسے وقت میں نبی کی دعوت پہ لبیک کہا انہوں نے کہ جب ان کا جو مالک ہے تپتی ریت پہ لٹا کے سینے پہ پتھر رکھ دیتا تھا، اس کے بعد بھی انہوں نے احد احد کا نعرہ لگایا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے بھائی اسلام اور قوم پرستی یہ ایک ساتھ جمع نہیں. اور عجیب بات آپ کو بتاؤں، ہمارے نبی اگر قوم پرستی کا نعرہ لگاتے نا تو جو 23 سال میں آپ کو نے کام کیا وہ 5 سال میں ہو جاتا، کیونکہ وہ تو قوم کے لیے کٹنے کے لیے پہلے سے ہی تیار بیٹھے ہوئے تھے. عرب لوگ، عرب جو تھے نا ان میں ویسے ہی جب کسی قوم میں قوم پرستی پہلے سے ہی ہو تو آپ کو پتا ہے اس پہ تو قوم صرف چنگاری میں آگ لگانے کی دیر ہوتی ہے. ایک تیل جلنے کے لیے تیار ہے پیٹرول، اس میں تو آگ لگاؤ گے بھڑک اٹھے گا. تو عرب تو ویسے ہی قوم، ان کو تو قومی لیڈر چاہیے تھا. اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ویسے بھی آپ بڑی قوم میں پیدا ہوئے، قریش میں سرداروں کی قوم میں پیدا ہوئے، آپ کہتے میں آج سے تمہارا سردار ہوں اور میں یہ مشن لے کر آ جاؤں کہ تم عربی ہو، تم صرف یہاں تک تم جو ہے تمہاری معیشت بھی کمزور ہے، تو میں ایک لیڈر ہوں، میں پوری دنیا میں تمہیں امام بناؤں گا. نہیں ہوتے تھے. تو اس وقت جس کی لاٹھی اس کی بھینس، تلوار کی طاقت سے جو مرضی کر لو. تو آؤ ہم اکٹھے ہوتے ہیں، آپس کی لڑائیاں ختم کرتے ہیں اور ہم اکٹھے ہو کے دنیا فتح کرنا شروع کر دیتے ہیں. اگر ہمارے نبی یہ کام کرتے تو 100% کامیاب ہوتے، کیونکہ عربوں کو جتنا اعتماد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری پہ تھا اتنا کسی اور پہ لوگوں کو اعتماد نہیں تھا. وہ تو پہلے سے آپ کو صادق امین مانتے تھے. کمال کی بات ہے کہ ہمارے نبی کی تلوار جو اٹھی ہے نا سب سے پہلے، وہ کس کے خلاف اٹھی ہے؟ عربوں کے خلاف اٹھی ہے. پہلی جنگ کون سی ہوئی ہے؟ بدر، ایسا ہی ہے نا. تو بدر میں ادھر بھی عربی ادھر بھی عربی، پھر عربوں کی ذیلی قومیں، عربوں میں قوم ہے قریش، تو ادھر بھی قریش ادھر بھی قریش. پھر قریش کا قبیلہ تھا جو بڑا اعلیٰ سمجھا جاتا تھا، بنو ہاشم، ادھر بھی بنو ہاشم ادھر بھی بنو ہاشم. بنو ہاشم کی تلوار سب سے پہلے بنو ہاشم کے خلاف اٹھی ہے اسلام میں. اس سے صاف دنیا کو میسج دے دیا کہ ہم دنیا میں عربیت کو فروغ دینے کے لیے یا عربوں کو دنیا کا امام بنانے کے لیے نہیں آئے، ہم دنیا میں اسلام کو غالب کرنے کے لیے آئے ہیں. میں اکثر ایک حوالہ دیتا ہوں نا، سعودی عرب کے ایک بڑے پرہیزگار عالم تھے شیخ صالح العثیمین رحمہ اللہ تعالی. ان کی ایک آڈیو میں نے سنی، بڑی پیاری بات کی انہوں نے کہا کہ یہ جو عرب اسرائیل جنگ ہے اس میں اسرائیل کو فتح نہیں ہوگی. کیوں نہیں ہوگی؟ نام ہی ٹھیک نہیں ہے اس جنگ کا. اسرائیل کو، میں نے کیا بولا؟ اسرائیل کو فتح نہیں، سوری عربوں کو فتح نہیں ہوگی. الٹا کہہ دیا میں، الٹا کہہ دیا. پوچھ کے آنا ابا سے، وہ جو پچھلے والا کام لگایا نا، نہیں وہ والا بھی جو آپ کے ذمہ کام لگایا نا، ابا سے پوچھ کے کیا کام لگایا. ہاں ضیاء اللہ کون تھا. ٹھیک، اسرائیل کو عربوں کو فتح نہیں ہوگی. سوری میں نے غلط کہہ دیا. یہ عرب عالم ہی کا بتا رہا ہوں، سعودیہ کے بہت بڑے عالم تھے، کہ اس جنگ میں ہم جو امیدیں لگا کے بیٹھے کہ عربوں کو فتح ہوگی، انہوں نے کہا جب تک اس کا نام چینج نہیں ہوگا اللہ کی مدد نہیں آئے گی. کیوں؟ اسرائیل کی جب عربوں سے جنگ ہو رہی ہے تو آپ اس کو عرب کیوں کہہ رہے ہو؟ کہا کہ اللہ نے عرب قوم کی مدد کا وعدہ نہیں کیا. اللہ نے اگر عرب قوم کی مدد کا وعدہ کیا ہوتا تو ابو جہل کو سردار بنا دیا جاتا نا. عرب تو پہلے سے تھے. اللہ نے اسلام کی مدد کا وعدہ کیا ہے تو یہ عرب اسرائیل جنگ نہیں ہے، یہ اسلام اور اسرائیل کی جنگ ہے، یہ مسلم اور اسرائیل کی جنگ ہے. سمجھتا نہیں. اور یہ آپ کو بتاؤں ایک سازش کے تحت یہودی نے یہ نعرہ لگوایا ہے تاکہ یہ جنگ عالم اسلام میں پھیلے نہیں. یہودی بہت ہوشیار ہے. یہودیوں نے شروع سے ہی نا جرائد میں، اخباروں میں، میڈیا پہ عرب اسرائیل عرب اسرائیل عرب اسرائیل، یہ اتنا پروپیگنڈا کیا، اتنا پھیلایا اس کو کہ آج ہم بھی بلاشعوری طور پہ کہتے ہیں عرب اسرائیل جنگ عرب اسرائیل جنگ عرب اسرائیل جنگ. یہودی نے کہا، یہودی کو پتا تھا مسلمان تو دنیا میں بہت ہیں، جتنے عرب ہیں اتنے ہی غیر عرب بھی ہیں. ترکی سارا غیر عربی ہے، وہ کیا ہے؟ مسلمان. ازبکستان، تاجکستان، آذربائیجان، اتنی بڑی بڑی ریاستیں ہیں. عراق میں بہت سے غیر عرب بھی ہیں، ایران میں بہت سارے، اور ہر جگہ، بنگلہ دیش، انڈیا،
20-30 करोड़ तो इंडिया में है, 20-30 करोड़ पाकिस्तान में है, और बांग्लादेश में अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक, और अगले साल आप देखो जब से हमारे 4 शादियों वाला बयान जाना शुरू, ये रिपोर्टें 50 साल में चेंज हो जाएंगी, देखना पूरी दुनिया हैरान हो जाएगी ये रिपोर्ट को हुआ क्या है। समझ आ रही है ना बात? ये जो मर्दमशुमारी हो रही है ना 50 साल के बाद, ये सारी दुनिया के माहिरीन हैरान होंगे कि इस कायनात में कौन सा ऐसा एक वाकया हुआ है कि 1 अरब मुसलमान 4 अरब हो गए, और 4 अरब काफिर वो सिमट के कितने हो गए? 1 अरब हो गए। ये हुआ क्या है? फिर वो जब तहकीक करेंगे, उनके तहकीकी इदारे थीसिस लिखेंगे तो पता चलेगा। एक यूट्यूबर आया था, मुफ्ती साहब थे, उन्होंने बयानात करके मुसलमानों की स्पीड क्या कर दी है? बढ़ा दी। वो बटन पे पांव रख के चले गए थे, स्पीड का बटन, एक्सेलरेटर पे पांव रख के दुनिया से चले गए। ऑटोमेटिकली स्पीड क्या होती जा रही है? क्योंकि स्पीड तो फिर ऑटोमेटिकली बढ़ती है ना। जब आपके 18 होंगे तो फिर 18 में से हर एक के 18, फिर उनके, तो आपको बताओ ये तो थोड़े दिनों में इस्लाम दुनिया में गालिब आ जाएगा। अच्छा खैर, अब क्या है? तो ये एक नारा लगाया गया। अब देखो इराक पे जब बमबारी हो रही थी ना, 27 इत्तेहादी मुल्क मिलके इराक पे बम बरसा रहे थे, तो अरबों का पता है क्या बयान आया था? अरब हुक्मरानों का कि किसी और अरब मुल्क पे अटैक हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं छोटा था उस वक्त, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैंने कहा काश ये जो अरब कंट्री का बादशाह ये कह देता कि किसी और इस्लामी मुल्क पे हम ये बर्दाश्त, अव्वल तो इराक पे भी बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप मजबूरी में बर्दाश्त कर रहे हो तो आप ये कह दो ना कि इराक एक इस्लामी कंट्री है, उस पे तो हो गया, किसी और कंट्री पे होगा तो हम बर्दाश्त, किसी और इस्लामी कंट्री पे होगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन प्रोपेगंडे का असर देखो कि जो अरब ममालिक के बादशाह हैं उनकी जबान पे भी इस्लाम नहीं आता। क्या आ रहा है? अरबियत। तो ये एक बड़ी साजिश के तहत ये काम किया गया मेरे भाई। जिस नारे को इस्लाम खत्म करने के लिए आया, उसी की बेस पे आप जंगें लड़ रहे हो और लोगों को खड़ा कर रहे हो। तो अगर ये अरब की जंग है तो फिर गैर अरब थोड़ी आएंगे इसमें। तबलीगी जमात दुनिया में फैल गई ना। अगर हाजी अब्दुल वहाब साहब या मौलाना इलियास रहमतुल्लाह नारा लगाते कि भाई जितने भी हिंदुस्तान के मुसलमान हैं वो सारे के सारे जमा हो जाएं, हम एक ख़ास तरीके से तबलीग कर रहे हैं, इंडिया पाकिस्तान के लोग जमा हो जाएं, तो कीनिया से जमात आती। वो क्या हो गया भाई? कीनिया वाले बोलते भाई तुम्हारा मसला है यार, हमें क्यों बीच में रगड़ रहे हो? है भाई। अच्छा अजीब बात आपको बताऊं, पाकिस्तान की दुनिया में कहीं भी कदर नहीं है, लेकिन अगर आपकी दुनिया में कहीं इज्जत थोड़ी सी है वो मजहब की बेस पे है। अगर आपने मजहबी तशख्खुस खत्म कर दिया ना तो फिर तो आपकी 2 टके की औकात, इकोनॉमिकली तो कहीं ऐसा है ही नहीं। अभी तो मुझे याद है पिछले जब करेंसी बहुत गिर गई थी, हम सऊदी अरब गए तो पाकिस्तानी करेंसी ले ही नहीं रहे थे, वो कहते डॉलर लेकर आओ। करेंसी इतनी हो गई थी, उन्होंने कहा पूरी बोरी भर के 2-4 रियाल लेके जाओगे, हम कहाँ टिकाएंगे इस बोरी को। ये आपकी औकात। लेकिन आपको पता है आप दुनिया में कहीं भी जाओ, चाहे वो लंगड़ा लूला इस्लाम हो, लेकिन लोग थोड़ी सी इज्जत देते हैं इस्लामी कंट्री। क्या लेबल लगाते हैं? इस्लामी कंट्री। एक इसलिए, एक इस पे कि एटॉमिक पावर, चाहे वो लंगड़ी लूली हो, लोग कहते हैं वो बम जब चलाना नहीं है तो रख के क्या करना है। देखो रखा हुआ भी बहुत खतरनाक होता है, आपको पता होता है कि नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी आप ये समझ रहे हो ना, जब पाकिस्तान की ऐसी हालत हो गई, अभी भी बम नहीं चला रहे, अगर ये बम से दस्तबरदार हो जाए ना तो जितने अब हैं ना इससे भी जाएंगे हम। कोई आपकी जेब में ग्रेनेड पड़ा हुआ हो और आप जा रहे हो, डाकू को पता है कि इसकी जेब में ग्रेनेड है, ये चलाएगा नहीं, लेकिन वो एहतियात इसी में करेगा कि यार इसको रहने दो। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी जेब में ग्रेनेड नहीं है, उनसे निपटो पहले। होता है कि नहीं होता? आप प्लास्टिक की पिस्टल भी लेके जाओगे ना तो भी डाकू, भाई डाकू आपकी तरफ जब आएगा जब सारे बगैर पिस्तौल वाले निमट जाएंगे। कहेगा यार मारना है तो पहले वो बगैर पिस्टल के, वो भी पिस्टल के बगैर, वो भी पिस्टल के, उसको पहले लूटो ना। इसको खाम हो सकता है सच्ची मुच्ची की, वो फिर क्या करेंगे हम, चला दी। तो इसीलिए ये जो गार्ड होते हैं ना गलियों के, इनको लकड़ी की बंदूकें देके बिठाया जाता है। 50% डकैतियां कम हो जाती हैं। डाकू कहता है हो सकता है सच्ची मुच्ची की ना निकले भाई। तो इसलिए ये जो बम है ना, बम ये जैसा मर्जी लंगड़ा लूला बम हो, लेकिन इसकी वजह से थोड़ी सी हमारी दुनिया में इज्जत बोलो रह गई। और तीसरी जो सबसे जबरदस्त चीज है, तबलीगी जमात की वजह से हमारी दुनिया में बड़ी इज्जत है। मैं एक दफा बिनौरी टाउन में गया, वहां अफ्रीका से एक लड़का आया हुआ पढ़ने के लिए। अब
آپ مجھے بابا بتاؤ دنیا میں کتنا بڑا بیوقوف ہوگا جو دوسرے ملک سے ہمارے ملک میں پڑھنے کے لیے آئے گا؟ کبھی سنا آپ نے؟ ابے ہمارے والے تو اپنے ایک دوسرے کو بیوقوفی کا تانا دے رہے ہوتے ہیں کہ جب تو آکسفورڈ یونیورسٹی جا سکتا ہے, جب تو امریکہ جا سکتا ہے پڑھنے کے لیے, تو کے یو میں کیوں پڑھ رہا ہے؟ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ کراچی یونیورسٹی میں وہ لوگ پڑھ رہے ہیں جن کے پاس باہر جانے کا پیسہ نہیں ہے, گٹکے کے پیسے نہیں نکلتے ان کے پاس بیچاروں کے, وہ کہاں سے باہر جائیں گے؟ مجبوراً یہاں پڑھ رہے ہیں. لیکن اگر کوئی امریکہ سے پڑھنے کے لیے آپ کے ادارے میں آ رہے ہیں, انڈونیشیا سے, ملیشیا سے, افریقہ سے, فرانس سے, جاپان سے پڑھنے کے لیے آپ کے ادارے میں آ رہا ہے, تو آپ پوچھو گے نا بھائی ایسا یہاں کیا ہے کہ آپ وہاں کے بجائے کہاں کے پڑھ رہے ہو یہاں؟ تو کہے گا بھائی میں سائنس اور ٹیکنالوجی پڑھنے کے لیے نہیں آیا, میں آپ کے مدرسوں میں پڑھنے کے لیے آیا ہوں. وہ مدرسے جن کو یہاں کے اسکالرز نے کہا ہے کہ ان مدرسوں میں منجن بکتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اگر منجن بک رہا ہوتا, امریکہ سے, برطانیہ سے, فرانس سے لوگ یہاں پڑھنے کے لیے نہیں آتے, اور ڈاکٹر اور انجینئر نہ پڑھ کے جاتے. میرے شاگردوں میں ڈاکٹرز بھی ہیں, انجینئرز بھی ہیں, پی ایچ ڈی اسکالرز بھی ہیں جو مدرسوں میں آئے ہیں پڑھنے. بنوریا جا کے دیکھو, ہر دوسرا طالب علم کوئی امریکہ کا ملے گا, کوئی برطانیہ کا ملے گا, کوئی کہاں کا, کوئی کہاں کا. اور پھر ہمارے ہی ان ہندوستان پاکستان کے علماء نے برطانیہ میں جا کے مدرسے بنائے. اب عجیب بات ہے, آپ حیران ہو گئے, یہ جو اسکالرز آج کے کہتے ہیں مدرسوں میں منجن بکتا ہے, منجن بکتا ہے, ایک رٹ لگائی ہوئی ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ ان مدرسوں کی ویلیو دیکھو کیا ہے. میں فرانس گیا ہوں, جرمنی گیا ہوں, وہاں میں مفتیان کرام سے ملا, مذہبی اسکالر سے ملا. میں نے کہا آپ کہاں پڑھے ہیں؟ کہہ رہے ہیں برطانیہ میں پڑھ کر آئے ہم. ارے برطانیہ میں تم مفتی بننے برطانیہ گئے تھے؟ برطانیہ کی کسی یونیورسٹی میں؟ انہوں نے کہا نہیں, وہاں ہندوستان کے کوئی دیوبند کے عالم تھے, انہوں نے مدرسہ کھولا 50 سال پہلے, 100 سال پہلے, وہاں سے اتنے مفتیان کرام فارغ ہو چکے ہیں. آپ کو فرانس میں, جرمنی میں, اٹلی میں, اسپین میں, برطانیہ کے مدرسوں سے پڑھے ہوئے لوگ ملیں گے. وہ مدرسے نہیں جن کو گورنمنٹ چلا رہی ہے, وہ مدرسوں کو چلا کون رہا ہوگا؟ یہاں کوئی پاکستانی یا کوئی انڈین چلا رہا ہوگا. ابے نہیں آئی سمجھ میں بات. لیکن کمال کی بات ہے, یہ منجن ایسا بیچا, جن کو لوگ کہتے ہیں نا منجن بیچتے ہیں مدرسوں میں, ایسا مدرسے میں منجن بیچا کہ فرانس سے بھی کوئی عالم بننے کے لیے ہم سے منجن خریدنے آ رہا ہے. تو یا تو یہ منجن نہیں ہے میرے بھائی, یا آپ منجن بیچ رہے ہو. نہیں آئی بات؟ میرا خیال ہے دیکھو اس کی میں مثال دیتا ہوں نا. ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ ایک دوا ہے اس کے پاس, میڈیسن ہے جو کینسر کے مریضوں کو ٹھیک کر دیتی ہے. لوگوں کو تجربہ, ایسی کوئی دوا ہے نہیں, ایسا نہ چلے جائیں کہیں. آپ نے دیکھا یار لوگ ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں. دوسرا بندہ اٹھا, اس نے حسد میں آ کے کہا ابے بھائی یہ کینسر کے نام پہ منجن بیچ رہا ہے, منجن بیچ رہا ہے. سب نے بات اتنی سنی اور سارے اس کے گرد اکٹھے ہو گئے. لیکن کچھ عقل مند تھے, انہوں نے کہا ہم ذرا ریسرچ کرتے ہیں کہ اس نے جن کو میڈیسن دی ہے وہ ٹھیک ہوئے بھی ہیں کہ نہیں ہوئے. جا کے دیکھا یار تو 100% رزلٹ ہے. تو وہ کیا کہے گا بھائی منجن یہ نہیں, منجن کون بیچ رہا ہے؟ منجن وہ بیچ رہا ہے جو ان کو منجن کہہ رہا ہے. تو آپ کبھی مدرسوں کے اندر جا کے تو دیکھو میرے بھائی, رائے میں جا کے دیکھو, رائے کا مدرسہ کون سا ملک ہے جہاں سے وہاں طلبہ پڑھنے کے لیے نہیں آئے؟ کون سا ملک ہے؟ تو آپ نے پاکستانیوں کو بھی بیوقوف بنا دیا, امریکیوں کو بھی بیوقوف بنا دیا, ڈاکٹروں کو بھی, انجینئروں کو بھی, پی ایچ ڈی اسکالرس کو بھی, وہ سارے آ رہے ہیں مدرسوں میں پڑھنے کے لیے. اور جو نہیں پڑھ رہے وہ کیا کہہ رہے ہیں, یہاں مدرسوں میں کیا بک رہا ہے؟ منجن. تو پھر آپ کو اپنا مدرسہ بنا لو. مدرسہ تو ضروری ہے یا نہیں عالم بنانے کے لیے؟ ان اسکالرس کا نہ اپنا کوئی مدرسہ ہے, نہ جو مدارس ہیں ان کو یہ پروموٹ کرتے ہیں. 2 نمبر مدرسے بھی ہوتے ہیں, ہم کب کہہ رہے ہیں, لیکن یہ تھوڑی کہ سارے 2 نمبر ہو گئے. دوسری بات یہ, میں نے بہشتی زیور پہ کہا تھا نا کہ یہ کتاب بہت زبردست کتاب ہے, پڑھا کرو. اس پہ کسی نے منجن بیچا, اس نے بولا یہ 2 نمبر کتاب ہے. تو جو بھی اس طرح کی بات کرتا ہے نا, میں کہتا ہوں آپ کوئی اور کتاب لے آؤ یار. یہ فوراً کہتے ہیں ہماری کوئی کتاب نہیں, ہم قرآن و حدیث کو مانتے ہیں. تو ابے قرآن و حدیث ہی سے نکال کے لکھ لو نا کوئی کتاب, ترتیب سے لکھ لو. وضو کے طریقہ, کتاب الطہارہ, پھر کتاب الوضو, پھر کتاب الغسل, جیسے علماء نے کیا. یہ بہشتی زیور میں ہے, تو آپ اردو میں ایسی کوئی چھاپ دو جس پہ کم از کم آپ کے 50-60 علماء کے دستخط ہوں. ہم کہیں گے یہ پڑھ لو گھر میں. نہ آپ کے پاس ہے, نہ ہمیں پڑھنے دیتے ہو. اس کو کہتے ہیں انگلی توڑنا. اس کو کیا